अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिशरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ऐ हमारे रब, हम सब का सीना खोल दे और हमारा ये काम, कुरान पढ़ने और पढ़ाने का काम, सीखने और सिखाने का काम हम सब के लिए आसान कर दे और हमारी जबान की गिरह खोल दे, ताकि जब हम कुरान की बात करें, नेकी की बात करें तो लोग समझ सकें। वजल्ली वजीरम मिन अहली, और ऐ अल्लाह ताला हमारे बच्चों, हमारे शौहर, हमारे वालिदैन, बहन भाइयों, दोस्तों, हमसायों सबको दीन के इस काम में हमारा मददगार बना दे। अल्लाहुम्मा अरिनल हक्का हक्का वरज़ुक़ना इत्तिबा व अरिनल बातिला बातिला वरज़ुक़ना इज्तिनाब। आज हम जो आयात करेंगे वो 94 to 96, इसकी तिलावत कर लें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب. فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم. ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوى عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره. عفى الله عما سلف ومن عاد فينتقم الله منه والله عزيز ذو انتقام. أهل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون. صدق الله العظيم. सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। जज़ाकिल्लाह। चलें, लफ्ज़ लफ्ज़ तर्जुमा अपने अपने कुरान पे नज़र रखें और एक एक चीज़ को अलग अलग जो है वो हम अच्छे तरीके से आपको बताएंगे। अगर लिखा है तो भी आप उसमें ऐड कर सकते हैं, अगर कोई चीज़ नहीं लिखी है तो। और हमारी आयत है 94 to 96। या अय्युहा, ए अल्लज़ीना, वो जो, आमनु, ईमान लाए, लयबलुवन्नकुम, अलबत्ता जरूर जरूर आजमाएगा तुमको, अल्लाहु, अल्लाह, बिशैइन, साथ किसी चीज के, ये साथ किसी शय के, मिन से, सैद
शिकार, तनालहू, तनालुहू, पा लेते हैं उसको, ऐदीकुम, हाथ तुम्हारे, वा, और, रिमाहुकुम, नेज़े तुम्हारे, लियालमा, ताकि मालूम कर ले, अल्लाहु, अल्लाह, मन, कौन, यखाफुहु, डरता है उससे, बिल गैब, गायबाना, साथ गैब के यानी कि गायबाना, फमन, बस जो, इक़्तदा, हद से बढ़े, ज्यादती करे, बादा, बाद, जालिका, इस यानी इसके बाद, फलहू, बस लिए उसके, अजाबुन, अजाब है, अलीम, दर्दनाक, या अय्युहा, ए अल्लजीना, वो जो, आमनु, ईमान लाए, ला, नहीं, तक़तुलू, तुम कत्ल करो, तुम मारो, सैद, शिकार को, व, और, तुम यानी कि जबकि तुम, हालांकि तुम, जब अंतुम इस तरह से आता है तो हालांकि तुम या जबकि तुम, हुरुम, एहराम में हो, व, और, मन, जो, कतलहू, कत्ल करे उसको, मिनकुम, यहाँ कत्ल यानी कि जो है वो मारना, शिकार करने के मायने में इस्तेमाल हो रहा है, ठीक है, मार दे उसको, मिनकुम, तुम में से, मुतअम्मिदन, जानबूझकर, फजज़ाउ, बस बदला है, मिस्लु, मानिंद, माँ, जो, कतला, उसने मारा, मिन, से, नाम, मवेशी, मवेशियों में से, यह, हुक्म करें, फैसला करें, बिही, साथ इसके या इसका, जवा अदलिन, दो साहिबे अदल, मिनकुम, तुम में से, हदयन, कुर्बानी, बालिगा, पहुंचाई जाए, काबा, काबे को, ओ, या, कफ़ारतुन, कफ़ारा है, ताआम, खाना खिलाना, मसाकीन, मिस्कीनों को, ओ, या, अदलु, बराबर, जालिका, इसके, सियामन, रोजे रखना, ले यजूका, ताकि चखे, वबाल, सजा का, अम्रिही, काम के उसके, अफा, माफ कर दिया, अल्लाहु, अल्लाह ने, अम्मा, उससे जो, सलफ, गुजर चुका, व, और, मन, जो, आदा, दोबारा करे, फयंतकिम, बस इंतकाम लेगा, बदला लेगा, अल्लाहु, अल्लाह, मिन्हु, उससे, वल्लाहु, और अल्लाह, अजीजुन, जबरदस्त है, जुन्तिकाम, बदला लेने वाला,
ओहिल्ला हलाल कर दिया गया, लकुम लिए तुम्हारे, सैद शिकार, बहर समंदर का, दरिया का, वाह और ताआमुहु खाना उसका, मताअन फायदा, लकुम लिए तुम्हारे, वाह और लिस्सय्यारा और मुसाफिरों के लिए, काफले के लिए, वाह और हुर्रिमा हराम कर दिया गया, अलैकुम ऊपर तुम्हारे, सईद शिकार करना, बर खुशकी का, माँ जब, तुम रहो तुम या हो तुम, हुर्मा एहराम में, यानी कि जब तक तुम एहराम की हालत में हो, वत्तकू और तकवा इख्तियार करो, अल्लाह अल्लाह का, अल्लजी वो जो, इलैहि तरफ उसके, तुहशरून तुम इकट्ठे किए जाओगे। बस यहीं तक, ठीक है। 94, 95, 96। असल में ये एक टॉपिक है और अल्लाह ताला से दुआ है कि आज हम इसको पूरा कर सकें। ये भी बहुत ही अहम टॉपिक है। अब हम क्या करते हैं कि इसके हम वर्ड एनालिसिस करते हैं और अपने अपने कुरान पे नज़र रखें, क्योंकि इससे हम बहुत सीखते हैं, इससे हम जो है अंडरस्टैंडिंग कुरान की आती है। या अय्युहा, ए पुराना लफ्ज है ना, हरफ निदा है। अल्लजीना इसमें मौसूला है। आमनु जो ईमान लाए, लयबलवन्नकुम पुराना लफ्ज है, दोबारा आया है लेकिन मैंने लिख दिया है ना। ये हम सूरह आल इमरान में भी पढ़ चुके हैं। लयबलवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जुइ व नक्सिन मिनल अम्वालि वल अनफुसि व बशिरिस साबिरीन। बहुत अच्छे तरीके से हमने किया था। तो इसका रूट वर्ड क्या है? बे लाम वाव, बलव। इसका मतलब होता है आजमाना, किसी को ट्राई करना। बला यबलू, है ना। और यहाँ पे क्या है? लयबलुवन्नकुम, तो ये मुजारे का सीगा है और इसमें लाम ताकीद, ठीक है। शुरू में लाम जो आया वो किसके लिए आया है? ताकीद के लिए। और नून के ऊपर तशदीद, नून तशद शद के साथ जब आता है तो इसमें भी क्या है? ताकीद, कि जरूर जरूर आजमाएगा तुमको। ये दो दफा मैंने जरूर क्यों कहा? क्योंकि लाम ताकीद भी है, नून ताकीद भी है। जरूर जरूर आजमाएगा तुमको, तुमको यानी एक को नहीं, का कुमा कुम, है ना। ये जमा का सीगा है सबको। किसको? या यो लजीना आमनू से खिताब है। अल्लाह अल्लाह, अल्लाह ताला जो है वो फाइल हो गए। बिशे इन, साथ किसी चीज के, मिन से, सैद, स्वाद ये दाल, स्वाद या दाल क्या है? सैद शिकार भी, शिकार को भी कहते हैं और शिकार करने को भी, यानी हंट या हंटिंग दोनों के लिए इस्तेमाल होता है। मिनस सईदी, तनालुहु। आज की आयत थोड़ी सी मुश्किल है, अल्लाह ताला आसानी करेगा तो इंशाल्लाह ताला हम कर लेंगे। और तफसीर इसकी इतनी बहुत बड़ी नहीं है ना। तनालुहु, तनालुहु का रूट वर्ड है नून ये लाम, है ना। नाला या नालू का मतलब होता है पाना, लेना। उसी से नायल जो होता है जिसको मिल जाता है, और नायला नाम लोग रखते हैं तो वो भी अच्छा नाम है ना, कि जिसको कुछ मिल गया है। नाला या नालू, गेट, ऑब्टेन, है ना। और यहाँ पे तनालुहु, तो फिर मुजारे वाहिद गायब मुअन्नस है। पालेगा उसको, किसको? यानी किसकी बात हो रही है? सैद को, हाँ? यानी शिकार को, जिसको पालेंगे उसके, ऐदीकुम हाथ तुम्हारे, यानी ऐसा शिकार जिसको तुम्हारे, जो तुम्हारे हाथ की दस्तरस में है। ऐदीकुम आप जान गए होंगे, यद जो है एक हाथ को कहते हैं और दो हाथ के लिए ये समारो। ऐदीकुम तुम्हारे हाथ, व और, रिमा हुकुम
را मीम हा, इसका मतलब होता है कि पियर्स करना, किसी चीज के अंदर घुसना, है ना। तो तीर, तीर भी चीज, किसी चीज के अंदर घुसता है, या नेजा है। तीर और नेजे दोनों के लिए इस्तेमाल होता है ना। रमहुन एक होता है, और रिमा जमा हो गई इसकी, तो ये रमहुन की जमा है, ठीक है। रिमा हुकुम, नेजे तुम्हारे या तीर तुम्हारे हैं। लियालमा, लियालमा का रूप रट क्या है, इल्म है। इल्म का मतलब है जानना। अल्लाह ताला यानी कि तुमको जान ले, तुम्हारे बारे में मालूम कर ले। वैसे तो अल्लाह ताला हर चीज जानते हैं, ताकि तुम्हारे जो एक्शन है वो अल्लाह ताला जज कर रहे हैं। लिया लमा, ताकि जान ले, मालूम कर ले, अल्लाहु, अल्लाह ताला, मन, कौन, यखाफुहु, खौफ, है ना, हमें पता है। यखाफुहु, खौफ रखता है उससे। हु, हु की जमीर किसकी तरफ गई, अल्लाह ताला की तरफ। कौन डरता है उससे, अल्लाह ताला से। बिल गैब, साथ गैब के, क्योंकि अल्लाह ताला जाहिर है कि गैब है, हमने देखा नहीं है, हम बिन देखे अल्लाह से डरते हैं। तो अल्लाह ताला ये जान ले कि बिन देखे अल्लाह से कौन कौन डरता है। बिल गैब, मन, बस जो, इक़्तदा, पुराना लफ्ज है, इसलिए लिखा नहीं है। उदुफ का मतलब दुश्मनी या ज्यादती, जिसने ज्यादती की, बाद जालिका, बाद इसके, यानी कि इस हुक्म के आने के बाद फिर भी उसने अपनी चलाई। फलहू, बस लिए उसके, है ना। इसी तरतीब से लिखें तो आपको फिर अच्छा समझ में आएगा। फ, बस, लहू, लिए उसके हैं, अजाबुन, अजाब है, अलीम, दर्दनाक। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो, ला, नहीं, तक़तुलू, तुम कत्ल करो या मारो, सैद, शिकार को, वह और अंतुम, तुम, हालांकि तुम, वह अंतुम को क्या हम तर्जुमा करेंगे, हालांकि तुम, जबकि तुम, हुरुम, एहराम की हालत में हो। वह और मन जो, कतलहू, मारे उसको। हु की जमीर किसकी तरफ गई, सैद की तरफ। जो शिकार है, किसी ने एहराम की हालत में उसको अगर मारा है। मिन कुम, तुम में से, मुतअम्मिदन, है ना, मुतअम्मिदन, इसका रूट वर्ड है ऐन मीम दाल, अमदन, है ना। अमदन हम पहले भी पढ़ चुके हैं। अमदन का क्या मतलब होता है कि जानबूझकर, कसदन, नियत करके है, इंटेंड करके, है ना, किसी की नियत से उसने जो है खास तौर पे मारा, गलती से नहीं कि वो भूल गया कि वो एहराम में, बल्कि उसको पता था कि वो एहराम में नहीं मारना चाहिए था, फिर भी उसने मारा। मुतअम्मिदन, जानबूझकर। फजजाउन, बस बदला। जजा अच्छा भी होता है, बुरा भी होता है, तो इसलिए बदला, बस बदला। मिसलो, मानिंद, माँ जो, कतला, उसने मारा, यानी कत्ल किया। मीनन नाम, चौपायों में से, है ना। हम शुरू में जब ये सूरत शुरू हुई थी उस वक्त नाम का मतलब आपको बता दिया था ना, कि क्या क्या है इसमें। वैसे तो नून ऐन मीम नाम जो है नेमत को भी कहते हैं, लेकिन यहाँ पे किन मानों में है, क्योंकि ज़ाहिर मवेशी भी हमारे लिए नेमत होते हैं। तो ये मवेशियों के लिए, चौपायों के लिए, ऊंट, बकरी, भेड़ वगैरह। ये आपको, हमने सूरह वादा शुरू हुई थी उसी वक्त आपको बताया था, सूरह अनाम में भी इसका जिक्र है। मिनन नाम, चौपायों में से, यहकुमु, फैसला करेंगे। हा काफ मीम हकम, हकम का क्या मतलब होता है, फैसला करना, हुक्म देना। बिही, इसका, जवा अदल, अब जी का मतलब होता है कि वाला, और जवा जो है वो तस्निया का सीगा, दो, दो अदल वाले जो हम कह रहे हैं। तो ये कहाँ पे लिखा है, ये जवा के अंदर छुपा हुआ है कि दो साहिबे अदल, ठीक है। इसको फिर हम तफसीर में आपको बताएंगे। अदल किसको कहते हैं, जो इंसाफ करने वाले हो ना, बराबरी का मामला करने वाले हो। मिन कुम, तुम में से, हदियन, हदियन का रूट वर्ड है हा दाल, छोटी है, हदी। हदी जो है हिदायत के लिए भी, राह दिखाने के लिए भी। हदिया जो है तोहफे के लिए, गिफ्ट के लिए भी इस्तेमाल होता है। और यहाँ किसके लिए है हदी, कुर्बानी का जानवर है। कुर्बानी के जानवर के, जहाँ पे हमने जो है वो
آپ سے جرنی آف فیتھ کیا تھا، اس میں بھی ہم نے سارا ذکر کیا تھا ابھی جب بڑی عید آئی تھی. تو ہدی جو ہے وہ کیا ہے؟ قربانی. بالغہ، بالغہ ابھی بالغہ ہم نے پڑھا ہے نا. بالغہ پہنچنے والی، کعبہ کعبے کو ہم، او یا کفاراتن، کفارہ ہے. یعنی کہ اس کے سارے، اگر یہ غلطی ہو گئی تو اب کیا کیا کرنا ہے؟ ایک تو کیا کہا کہ قربانی جو کہ کعبے کو پہنچائی جائے، دوسری کیا؟ طعام و مساکین، مسکین کو کھانا کھلانا. او یا عدل ذالکا، یا برابر اس کے. عدل کس کو کہتے ہیں؟ برابری کو. برابر اس کے. سیامن، روزہ، سوم روزے کو کہتے ہیں سیامن، روزہ رکھنا. لیذوقا، ذاق یذوقو، زال واو قاف ذوق، ذاق یذوقو ورب بن گیا ہمارا. تو ذاق یذوقو یہاں پہ کیا ہے؟ لیذوقا یعنی کہ مضارع کا صیغہ ہے، تاکہ وہ جان لیں، وہ چکھ لیں. چکھ لیں، کیا چکھ لیں؟ وبال، وبال یعنی کہ سزا. امر ہی، اپنے کام کی. وبال جو ہے وہ کیا ہے؟ اسم ہے، یہ ورب نہیں ہے. وبال کا مطلب ہے سختی، ناگواری یا سزا بد اعمال کی. یہ سب لکھ لیں نا. وبال امر، امر کام ہی اس کے. ہی کی ضمیر کس کی طرف گئی؟ جس نے جان بوجھ کے جو ہے وہ احرام کی حالت میں جو ہے کوئی جانور شکار کیا ہے. افا اللہ، معاف کر دیا اللہ نے. افا این فے و افو درگزر بہت دفعہ ہم کر چکے ہیں، اس لیے لکھا نہیں ہے نا. تو معاف کر دیا اللہ، اللہ نے، اللہ تعالیٰ فاعل ہو گئے. اما اس سے جو سلف، جو گزر گیا، جو پہلے ہو گیا ہو گیا. اب جو حکم آ گیا اس کے بعد نہیں معاف کریں گے. واہ اور من جو آدھا، آدھا، آدھا جو ہے عین الف دال. آدھا یعودو کا مطلب ہوتا ہے کہ کسی بھی چیز کو دوبارہ کرنا. یہ بھی اردو کا لفظ ہے، اردو میں ہم بولتے ہیں تو عربی کا، لیکن اردو میں استعمال ہوتا ہے. جیسے ہم کہتے ہیں کہ اعادہ کرو، اچھا ریوائز کر لو اپنا سبق، اعادہ کر لو ہم. ٹھیک ہے. تو ومن آدھا، تو جو دوبارہ کرے. فَيَنْتَقِمُ، پس انتقام لے گا. اللہ، اللہ، منہ اس سے. واللہ، فَيَنْتَقِمُ نون قاف میم. نقمہ، نقمہ کا مطلب ہوتا ہے سزا یا بدلہ. فَيَنْتَقِمُ پس انتقام لے گا اللہ، اللہ، منہ اس سے. ہو کی ضمیر پھر کس کی طرف گئی؟ جس نے یہ حرکت کی دوبارہ. واللہ اور اللہ عزیز زبردست ہے، ذو والا انتقام، انتقام لینے والا. اوہلا حلال کر دیا گیا، لکم لیے تمہارے، صید شکار، بحر، بحر سمندر کو بھی، دریا کو بھی، اور پونڈ کو بھی، ہے نا. یہ کون سے شکار کی بات ہو رہی ہے؟ جو پانی میں ہی، جس کا مولد اور مسکن پانی ہو، اس کو ہم صید البحر کہتے ہیں. ٹھیک ہے. جیسے فش ہے نا، مچھلی ہے تو وہ پانی میں ہی جو ہے وہ پیدا ہوتی ہے، پانی میں ہی وہ زندہ رہتی ہے. تو صید البحر سمندر کا شکار، و اور طعام ہو اور کھانا اس کا، متاعن تمہارے لیے، متاعن سامان، لکم لیے تمہارے. و اور للسیارہ، سیارہ، سیارہ آپ نے دیکھا ہوگا جب آپ لوگ عمرہ حج کے لیے جاتے ہیں تو ٹیکسی کو بھی سیارہ کہتے ہیں. تو چلنے، سیر سے، سیر کا مطلب سفر کرنا. تو سیارہ مسافر کو بھی اور ہر چلنے والی چیز کو، قافلے کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، اور قافلے کے لیے یا مسافر کے لیے. و اور حرمہ حرام کر دیا گیا، علیکم اوپر تمہارے، صید شکار، بر خشکی کا، خشکی کا شکار تمہارے پر حرام کر دیا گیا ہے. ماں جبکہ تم ہو تم حرما احرام کی حالت میں. واتقوا اللہ اور تقوی اختیار کرو اللہ، اللہ کا. الذی وہ جو، وہ ذات، الیہ طرف اس کے، تحشرون تم جمع کیے جاؤ گے،
तुम इकट्ठा किए जाओगे। दुम तुम, दुम तुम का रूट पर दाल वाओ मीम, उसी से दवाम भी है, हमेश की। रहना, कायम रहना, ठहरना, दाम यदूम। न दुम तुम माजी जमा हाजिर मुजक्कर, हो तुम हुरुमा एहराम में। और तो शरून, हा शीन रॉ, हशरा, हशरा या शुरू का मतलब होता है जमा होना, गैदर करना, कलेक्ट करना। ठीक है, बहुत सारे नए लफ्ज हैं, अच्छी तरह से इसको बार बार पढ़िएगा ताकि अच्छी तरह से आपको जहन नशीन हो जाए। इसमें सारे नए नहीं हैं क्योंकि बहुत से आपके पहले के पढ़े हुए हैं। तो अब हम तफसीर कर लेते हैं। और तफसीर हम शुरू करते हैं, और इससे पहले जो है हम आज की जो तफसीर करें तो उससे पहले जो हमने पहले पढ़ा था उसको हमको साथ लेके चलना है। और पीछे की आयत जो हमने पढ़ी थी उसमें ख़ास चीज़ हमने क्या पढ़ी थी कि या यो लजीना आमनू कह के अल्लाह ताला ने खिताब किया था। और उसमें शराब, जुए और अंसाब और अजलाम के बारे में जो है वो हतमी हुक्म, आखिरी हुक्म आ गया था, है ना। उससे पहले हालांकि हम पढ़ते रहे थे शराब की हुर्मत भी कि उम्मुल खबाइस है। हम सूरह बकरा में भी पढ़ा, सूरह निसा में पढ़ा है। और क्योंकि सूरह मायदा में अल यौम अकमलतु लकुम दीनुकुम, तो ये आखिरी कि अल्लाह ताला ने अब खास तौर पे उससे बहुत अच्छी तरह से वार्न कर दिया कि ये रिज्सुम मिन अमल शैतान है, ये सारी चीजें, और इससे बचो, है ना, बचो। और उससे जो है फिर सहाबा ने कहा कि अब हमने इससे अपने आप को रोक लिया है। फहल अंतुम मुनतहून की आयत आई तो उन्होंने कहा कि इंतहना, अब हम रुक गए हैं, उन्होंने शराब को बहा दिया है। और उसमें हमने ये बात भी की थी कि बहुत से लोग अभी भी कहते हैं कि कहाँ लिखा है कुरान में कि शराब हराम है। इतने सारे अल्फाज लिखने के बाद कि शैतान की तरफ से है, या दावत इससे होती है, दुश्मनी और बुग़्ज़ होता है ना, ये अल्लाह के जिक्र से रोकती है, नमाज से रोकती है। और ये कहना कि क्या तुम रुकते हो कि नहीं रुकते, और फिर भी हम कहें कि कहाँ हराम लिखा है, ये तो वही कह सकता है जो सोच लेके उसे उसको मानना नहीं है। और उन आयत के साथ फिर हमने क्या आयत पढ़ी थी कि अल्लाह की अताअत और रसूल की अताअत की बात है। ये कोई अलग अलग चीज़ें नहीं हैं कि हम कहें कि हम कुरान को तो मानेंगे और हदीस को नहीं मानेंगे हम। क्योंकि हजरत मोहम्मद कहते हैं ना कि कुरान और साहिब कुरान, रबीउल अव्वल आने वाला है, कि जितना हमारे लिए कुरान अहम है उतना ही साहिब कुरान, जिन पर नाजिल हुआ, जिनको अल्लाह ताला ने वही खफी के जरिए चीज़ें भी बताई कि क्या चीज़ कैसे करनी है। न हदीस कुदसी भी उन्हीं से ही रिवायत है। तो ये दो अलग चीज़ें नहीं हैं, और ये क्या है कि बलागुल मुबीन है कि उन्होंने वाजे करके बता दिया है। और फिर अल्लाह ताला ने सारे उसके दर्जात बताए हैं, जो किसके लिए कि हम बेहतरीन से बेहतरीन अमल कैसे कर सकते हैं। कि हम तो पैदाइशी मुसलमान हैं, हमारे घरों में जो है कुरान रखा हुआ था, हम हमारे कानों में जो है वो अजान दी गई, हमको कलमा पढ़ाया गया, लेकिन हमारे अंदर ईमान नहीं था। तो इस्लाम के बाद फिर ईमान, और ईमान को और ज्यादा जो है वो ईमान बीज है, इस्लाम हमारे आमाल हैं। और आखिरी दर्जा इहसान का कि उसको हमको खूबसूरती से करना है। हदीस जिब्राइल आप सबको ज़बानी याद होनी चाहिए, कोशिश करें उसको अरबी में याद कर लो कि अंताबुदुल्लाह का अन्ना का तराहू व इन लम तकुन तराहू इन्नहु तराका। कि अगर हम क्या तस्वीर करें कि हम अल्लाह ताला को देख रहे हैं, अगर हम नहीं देख सकते तो अल्लाह ताला ये तस्वीर करें अल्लाह ताला तो मुझे देख ही रहा है। तो वो सारे दर्जात पिछली दफा हमने पढ़े थे। और तकवा जो है ड्राइविंग फोर्स हर चीज में है। अब उसी की रोशनी में आप देखें कि आगे की आयत हैं, और इन आगे की आयत में हमको क्या चीज देखनी है कि आयत नंबर 94 टू 96 हम आज करेंगे। और हमने जब सूरह मायदा शुरू की तो हमने आपको क्या बताया था, अभी आपको याद होगा हो सकता है, कि इसमें टोटल 16 रुकू हैं, मदनी सूरत है ना। और इसमें सारे अहकामात वो हैं जो फिर बदले नहीं हैं, क्योंकि दीन मुकम्मल हो गया था। और आप अपने अपने कुरान में देखें कि 12 रुकू पूरे हो चुके हैं। वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन में आप देखें 12 रुकू पूरे हो चुके हैं, 4 रुकू रह गए हैं।
आज हम 13वां रुकू हमने शुरू किया है। तो आखिर के जो 4 रुकू हैं उसमें दो दो रुकू के एक तरह से जोड़े हैं। तो 13वां 14 रुकू जो है उसमें क्या है कि जो हमने जब सूरह मायदा शुरू की थी तो जो आयत आई थी हम उसको और मजीद तफसील से हम इन आयत में पढ़ेंगे हैं। और उसके बाद के जो 2 रुकू आएंगे हैं 15वां और 16वां उसमें नसारा के बारे में है। और हमने क्या पढ़ा था जब हमने सूरह मायदा शुरू की थी, वो ये कि पूरे कुरान में जो है कितनी दफा या अय्युहल्लज़ीना आमनू है, 89 दफा है। और सबसे ज्यादा जो है वो सूरह मायदा में 16 बार। और आज 2 आयत हम ऐसी पढ़ेंगे जो या अय्युहल्लज़ीना आमनू से शुरू हुई। और जब सूरह मायदा हमने शुरू की तो फौरन ही हमने यही पढ़ा। सबसे पहले हम क्या पढ़ा, या अय्युहल्लज़ीना आमनू औफू बिल उक़ूद, है ना, कि अपने अहद को पूरा करो। और उस अहद में सारी चीजें अल्लाह ताला के जितने अहकामात हैं वो एक तरह से हमारा अल्लाह ताला से वो है कि जो अहद अलस्त हैं कि अलस्तो बिरब्बिकुम, कि हमने जब अल्लाह ताला को रब मान लिया, अब अल्लाह ताला जो अहकामात देंगे वो सारी जो है वो हमें पूरा करना है। और उसी आयत में उहिल्लत लकुम बहीमतुल अनाम इल्ला मा युतला अलैकुम गैर मुहल्लिस सैद व अंतुम हुरुम। और फिर आयत नंबर 2 में या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुहिल्लू शाइरुल्लाह वला शहरुल हराम वला हदिया वला कलाइद। तो वहां पे ही जो है हमने बात पढ़ी थी कि एहराम की हालत में हमको क्या करना है और क्या नहीं करना है। अब उसी को जो है और ज्यादा जो है वो एक्सप्लेन करके आज की आयत में हम पढ़ेंगे। तो आयत नंबर सूरह मायदा की जब हमने शुरू किया था, आयत नंबर पहली और दूसरी, कह लोगो जो ईमान लाए हो पूरा करो अहद को और हलाल कर लिए गए तुम्हारे लिए चौपाए मवेशी किस्म के, है ना, वो अनाम जो आपको बता दिया, इल्ला मा युतला अलैकुम, जो तुमको बाद में बताए जाएंगे, है ना, सूरह नाम में भी, गैर मोहल्ली जो कि नहीं है हलाल है ना। और ये कब नहीं हुए हैं हलाल, जब तुम एहराम की हालत में हो, है ना। और अल्लाह ताला ने इसका इख्तिताम किस पे किया था कि अल्लाह ताला जो चाहे वो हुक्म करे, जो फैसला करे वो हमारी बेहतरी के लिए होता है। क्योंकि एहराम की हालत में अहकामात मुख्तलिफ हो जाते हैं। क्योंकि एहराम क्या है, वो एक यूनिफॉर्म है ना। जैसे हम किसी खास जगह के यूनिफॉर्म पहन लें तो हम वहाँ के सारे रूल्स हमारे ऊपर अप्लाई हो जाते हैं कि अब हम इससे हट के नहीं करेंगे। तो जब हम एहराम की हालत में हों तो जो अल्लाह ताला जो कहेंगे वो हम करेंगे। और फिर आयत नंबर 2 में फिर या अय्युहल्लज़ीना आमनू कह के कि ना तुम हलाल करो अल्लाह की निशानियों को और ना शहरुल हराम को, है ना, हुर्मत वाले महीने, है ना। और वलल हदिया जो अभी हमने हदी के जानवर के बारे में पढ़ा है, वलल कलायद जिसमें पट्टे पड़े हुए हैं जो शायरुल्लाह हैं, तो उन सब का हमें एहतराम करना है। अब वो हमने पढ़ा था और उसी से ताल्लुक रखती हुई जो है वो आज की आयत हैं। तो अब हम इसको देख लेते हैं कि इसका ताल्लुक जो है वो किस तरह से इसमें है। अब इसमें 94 में जो है वो क्या, या अय्युहल्लज़ीना आमनू लयब्लुवन्नकुमुल्लाहु बिशैइन मिनस सैदी तनालुहु ऐदीकुम व रिमाहुकुम लियअलमल्लाहु मन यखाफुहु बिलगैब। क्या मतलब है कि ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, अलबत्ता अल्लाह ताला तुमको जरूर जरूर आजमाएगा। किस चीज से? अल्लाह ताला के आजमाने के तरीके मुख्तलिफ हैं। अल्लाह ताला तरह तरह से हमको आजमाते हैं। कभी दे के आजमाते हैं, कभी ले के आजमाते हैं। यहाँ खास तौर पे जिस चीज का जिक्र किया जा रहा है वो ये कि जब तुम एहराम की हालत में हो तो तुम क्या करो, कि तुमको आजमाएगा बिशई मिनस सईद, शिकार से। अब एहराम में कहा था कि शिकार नहीं करना है ना। और अब यहाँ पे क्या अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि तुम्हारे हाथ की, वो बिल्कुल तुम्हारे हाथ की पहुंच में है, बिल्कुल करीब है, और तुम्हारे तीर और नेजे की पहुंच में है। और होता क्या था देखिए, इसमें जैसे हमने सब का किस्सा पढ़ा था, और सब के किस्से में हमने बनी इसराइल को किस तरह से आजमाया गया था।
सब हफ्ते के दिन को, हफ्ते का दिन उनके लिए क्या था कि उस दिन जो है वो इबादत करेंगे और किसी भी किस्म की तिजारत या कोई भी चीज नहीं करेंगे। और उनकी जो है वो माहीगीरी करते थे। तो हफ्ते के दिन क्योंकि मछलियों को भी पता था कि इस दिन कोई हमको नहीं पकड़ेगा, तो और उभर उभर के आती थी, है ना। तो उन लोगों ने क्या चालाकी की थी कि जुमे को जाल डाल देते थे और इतवार को निकाल लेते थे, और इस तरह से वो किसको बेवकूफ बना रहे थे। तो अल्लाह ताला तो जानते थे, फिर अल्लाह ताला ने उनको बंदर बना दिया। अब यहाँ पे देखें सहाबा का हम देखते हैं, है ना। अब हम ये देखते हैं कि इसमें जो है अल्लाह ताला जो है वो ईमान वालों से खिताब करके जो कह रहे हैं कि हम तुम्हें आजमाएंगे। तो किसी भी चीज में आजमाइश हो सकती है, शिकार में भी हो सकती है, क्योंकि लाम ताकीद और नून मुशद्दद ताकीद के लिए कि अल्लाह ताला तुमको जरूर आजमाएगा, चाहे शिकार के जरिए। क्योंकि अब इन लोगों के सामने जब ये हुदैबिया का असल में वाक़या है पूरा इसमें, ये आयात जो हुदैबिया के सफर में उतरी जब मुसलमानों ने एहराम बांधा था, उस वक्त इतने परिंदे थे कि आसानी से, यानी कि हाथ की जद में उनका शिकार किया जा सकता था। लेकिन जब ये हुक्म आया तो वो रुक गए और वो आजमाइश में पूरे उतरे, जबकि बनी इसराइल ने क्या किया था कि वो उन्होंने चालाकियां की थी। तो एहराम की हालत में खुश्की का शिकार मना है, मुसलमानों को आजमाया गया। देखिए, अगर एक चीज जरूरत भी हो और वो आसानी से मिल भी रही हो, लेकिन इंसान अल्लाह के डर से अपने को रोक के रखे, यही आजमाइश हमारी हर रोज होती है ना। हम सोचें कि ये तो किसी और का किस्सा है, शायद मैं तो एहराम में नहीं, नहीं, मैं कहीं ना कहीं एहराम की हालत में होती हूँ। चाहे मैंने एहराम नहीं भी पहना तो भी अल्लाह ताला ने हराम हलाल हमको बताया हुआ है। तो हमारी आजमाइश हर रोज होती है। और हज का सफर एक तरबियत का सफर है जो कि बाद की जिंदगी में काम आता है। तो आजमाइश में पूरा उतरना ही तकवा है, और तकवा ही ड्राइविंग फोर्स है ना। तो मानवी तौर पे इंसान हर वक्त एहराम की हालत में होता है। जो उसमें कामयाब हो जाए वो फलाह पाता है ना। जिनके ऊपर देखिए हमारा बस चल सकता हो, हम अपने आप को रोक के रखें, तो यही तकवा है। अल्लाह से डर कर अपनी जबान को रोकना है, कि इस तरह अल्लाह ताला जानता है कि कौन उससे डरता है। हम अल्लाह ताला को हमने देखा नहीं, लेकिन हम तसव्वुर करें कि ताबुदुल्लाह का नका तराहु, है ना। बाज दफा जो है मुखालिफ फरीक की तरफ ज्यादती होती है, लोग भी बहुत खूब तरह तरह से चढ़ाते हैं कि तुम जवाब दो, तुम ये करो, तुम वो करो। तो ऐसे मौके पे अपने को रोक के रखना दरअसल अल्लाह का डर है। अब देखिए, जो अरब जो था वो एक सहरा था, और खाने पीने की जो जरूरियात थी वो उनकी पहले शिकार से ही पूरी होती थी। और शिकार की जो है वो क्या दो किस्में हमको बताई गई हैं, सैदुल बर और सैदुल बहर, है ना। बर्री का शिकार और पानी का, बर्री और बहरी, है ना। तो शिकार की बात हो रही है कौन सी, एक तो जो उनके हाथ की पहुंच में कि हाथ से ही पकड़ लें, दूसरा जो उनकी तीर की पहुंच में जो ज्यादा दूर जा सकता है, और तीसरा जो उनके नेजे की, है ना। तो उनको क्या करना है कि उनको नहीं करना, एहराम में इजाजत नहीं। हाँ, अगर किसी और ने पकड़ा और पका कर ले आया तो खाने की इजाजत है ना। तो अबू कतादा का किस्सा भी है कि इसमें बाकायदा उन्होंने फिर खाया, कोई लाया तो हम फिर वैशी जानवरों का शिकार जो है वो वैसे नहीं कर सकते हैं, पालतू जानवर जुबा कर सकते हैं। कोई भी चीज जो है शिकार नहीं हो सकती है जिस वक्त हम एहराम की हालत में हो, चाहे चिड़िया हो या कुछ भी हो। और अगर जानबूझ के किया तो अब उसके कफारे की भी बात आएगी है। तो इसको हम फिर से देख लेते हैं कि 94 95 में या अय्युहल लजीना आमनू से आगाज आया, और शुरू में जो अहकामात आए उसकी तफसील, है ना। तो अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं कि तुमको आजमाया जाएगा, तो किस किस तरह से आजमाया जाएगा हम, कि क्योंकि उनके सामने शिकार आ रहा था, उन्होंने अपने आप को रोका हम। और अरब उसमें जो है शिकार उनकी सैर व तफरी का जरिया था, और बाज़ दफा जरूरत भी थी। हजरत हमजा, है ना, जो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा थे, उनका खास शगल था कि वो शिकार करते। 6 साल तक उन्होंने ये नहीं सोचा कि मेरा भतीजा हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कह रहे हैं। वो इस्लाम नहीं लाए थे, हालांकि कोई खानदानी रकाबत नहीं थी, लेकिन सारी तवज्जो सैर और शिकार पर थी। और जिस साल वो
मुसलमान हुए उसी साल हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हा। फिर हज का मौका, खास मौका, मरकजी इबादत, यानी सब एक तरह के, कोई फर्क नहीं होता, यानी सारे मुसलमान एक उम्मत लगते हैं ना। गैर मुस्लिम लोगों ने भी इसके बारे में क्या कहा है कि यहाँ सिर्फ इंसान की हैसियत से लोग पहचाने जाते हैं, एक जैसा हुलिया, एक लिबास, एक इबादत, हुर्मत वाले महीनों में है। फला रफसा वला फसूका वला जिदाला है ना। तो यानी कि सकाफत, तिजारत, हर लिहाज से मरकजी हैसियत, और एहराम की हालत में और हुदूद हरम में किसी जानदार को तकलीफ ना पहुंचाई जाए। तो यहाँ पे अल्लाह ताला उसकी बात कर रहे हैं कि तुमको हम आजमाएंगे, तुम्हारे जो है वो हाथों की जद में भी हो सकता है और तुम्हारे नेजों की जद में भी, ताकि अल्लाह ताला तुमको ये देखें कि तुम में से कौन जो है वो अल्लाह ताला से डरता है ना। लियालमल्लाहु मन यखाफु बिलगैब फमन तदा, और जिसने जो है वो इससे ज्यादती की, यानी कि अल्लाह ताला ने का एक हुक्म आ गया था कि एहराम की हालत में नहीं करो शिकार, और उसने शिकार किया, तो अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं, उसके लिए जो है वो अजाब है। अब ये जो आजमाने वाली बात है ये हम कितनी दफा पढ़ चुके हैं ना। हमने जो है वो सूरह आल इमरान में भी पढ़ा, लियब्लुवकुम अहसनु अमला की बात है। सूरह मुल्क में हम पढ़ते हैं खलकल मौता वल हयाता लियब्लुवकुम अहसनु अमला। तो ये हम बार बार पढ़ते हैं। अल्लाह ताला जो है वो नेमतें किस लिए देते हैं कि देखिए इंसान अब करता क्या है ना। जिंदगी और मौत का मकसद ही यही, कभी अल्लाह ताला दे के आजमाते हैं, कभी ले के आजमाते हैं। यानी कभी रिस्क की तंगी हमारे लिए जो है वो आजमाइश का सबब बन जाती है, और कभी रिस्क की ज्यादती है। तो दोनों चीजें हमको जहन में रखनी चाहिए कि अपना जायजा लें कि जब हमको किसी गलत काम के मौके तो मिल रहे हैं और कोई पूछने वाला नहीं है, कोई देखने वाला नहीं है, नहीं तो हमारा रवैया क्या होगा। देखिए जैसे हम जो है कोई पेपर दे रहे होते हैं और इम्तहान हॉल में बैठे हुए, एग्जामिनेशन हॉल में पर्चे कर रहे हैं, बड़ी इन्विजिलेशन है तो वहां तो कोई देख रहा है, लेकिन एक पर्चा हम आप लोग को देते हैं और अपने घरों में बैठ के कर रहे होते हैं। तो एक तो इम्तिहानी पर्चा जो आप कर रहे हैं, दूसरे अपने नफ्स का कि मैंने कहीं देखा नहीं। आप लोग लिखते हैं कि मैंने बगैर देखे किया है या बगैर देखे नहीं किया, है ना। तो नफ्स का इम्तिहान, अल्लाह के डर से रुक जाए, है ना। गुनाह आसान है अगर कोई नहीं देख रहा, मगर हर एक के लिए नहीं, है ना। गुनाह मुश्किल होता है अगर लोग देख रहे हैं। हम लोगों से डरते हैं, हालांकि असल डरना अल्लाह से डरना है ना। और उसमें देखिए मिसाल भी बिल गैब, बिन देखे खुदा से, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की मिसाल, अजीज मिस्र के पास रहते थे, उनकी बीवी उनके पीछे पड़ गई और उनको जो है गुनाह की तरफ रागिब किया। गलक़तिल अब्वाब, कहते हैं 7 दरवाजे थे, बंद किया और अपनी तरफ बुलाया, और धमकी भी दे रही थी कि मैं यूं कर दूंगी वो कर दूंगी। लेकिन उन्होंने जो है वो क्या कि मुझे कैद खाना मुझे ज्यादा बेहतर है इस गुनाह के मुकाबले में। जो आखिरत की जेल से डरता है दुनिया की जेल से नहीं डरता है। तो ऐसे लोग अर्शे इलाही के साये में होंगे, जिसको किसी औरत ने बुलाया और उसने अल्लाह के डर से उसको मना किया है ना। बहुत से लोग कहते हैं ना इस मुल्क में रह के ईमान बचाना मुश्किल है। कोई सा भी मुल्क हो, असल चीज अल्लाह का डर है। ईमान बचाना हर जगह मुश्किल ही होता है, दुनिया ग्लोबल विलेज बन चुकी है। तो सारा मसला हमारे ईमान और तकवा का, पीछे की आयत में हमने पूरा वो पढ़ा कि हमारा ईमान, इस्लाम और तकवा है। जगह नहीं, अल्लाह ताला बचा लेता है, असल चीज इम्तहान है। अल्लाह ताला कह रहे हैं ना, दे के भी और लेके भी। इमाम का किस्सा भी आपको बताया था कि जब वो जो है जेल में थे तो हर वक्त अल्लाह ताला को याद करते थे। फिर उनको दूसरा बादशाह आया और निकाला और उनको जो है 100 दीनार दिए, तो रोने लगे कि अल्लाह ताला मैं इस आजमाइश का मुस्तहक नहीं हूँ। तो अल्लाह ताला दे के भी और ले के भी है, यानी फिर अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं, जो पहले फरमाया था वही वाली बात है कि हुक्म आने के बाद जो हदें तोड़ेगा उसके लिए अजाब दर्दनाक है। फमने तदा बाद जालिका, जब तक हुक्म नहीं आया था जो हो गया हो गया। अब सहाबा कराम इतने ज्यादा कॉन्शियस थे, देखिए शराब की आयत हैं तो उनको ये परेशानी हुई कि अब जो पहले किसी ने किया था तो अब क्या होगा है। इसी तरह जब तबले की तब्दीली का हुक्म आया था तो लोग कहने लगे कि अब तो हमारी नमाजें ज़ाय हो गई। तो अल्लाह ताला ने क्या फरमाया था कि अल्लाह ताला ला यू, तुम्हारे ईमान को ज़ाय नहीं करेगा अल्लाह ताला। तो जब हुक्म नहीं आया तो उससे जो गलती हो गई हो गई। अब जब हुक्म आ गया, क्योंकि बहुत से लोग
دیکھیے ہم لوگ اب قرآن پڑھ رہے ہیں تو ہمیں بہت ساری چیزیں پتہ چل رہی ہیں، پہلے ہم کو نہیں پتہ تھی، تو جب نہیں پتہ تھی تو ہم توبہ استغفار کریں، کوئی کفارہ دے سکیں تو وہ دے دیں، اور اب جب حکم آ گیا تو اپنے آپ کو سیدھا کر لیں، ہے نا؟ تو یہی حکم ان آیات کے لیے بھی ہے کہ تم شکار کرو، جب کہ تم شکار نہ کرو جب تم احرام کی حالت میں ہو یا حدود حرم میں ہو، ہے نا؟ بعض اب ہم حالت احرام میں مگر حدود حرم میں نہیں ہوتے ہیں، تم نے شکار کر لیا جان بوجھ کر، یعنی بھول کر نہیں، پوری نیت سے، تو اس کا بدلہ کیا ہے کہ کفارہ دینا ہوگا نا۔ اور کفارہ کیا ہے؟ کفارہ کیا ہے کہ ویسا ہی مویشی جس کو تم نے مارا، جیسے شکار میں جو ہے اگر ہرن کو مارا تو جیسے کہ بکری کے برابر ہو گیا، اگر نیل گائے کو مارا تو وہ گائے کے برابر ہو گیا ہے نا؟ تو اس کے حساب سے ہے نا؟ اور اس کا فیصلہ جو ہے وہ کون کرے گا؟ یہاں پہ اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں، یہ ساری آیات ایک دوسرے سے جڑی ہوئی ہیں نا۔ فَمَنِ اعْتَدَىٰ بَعْدَ ذَلِكَ فَلَهُ عَذَابٌ أَلِيمٌ عذاب علیم یا ایھا الذین آمنوا لا تقتلوا الصید وانتم حرم، نہ تم مارو شکار کو جبکہ تم احرام کی حالت میں ہو، ومن قتلہ منکم متعمدا، جس نے جان بوجھ کے مارا تو اس کا بدلہ مثل ما قتل من النعام، ہے نا؟ یعنی نیل گائے کو اگر مارا تو گائے، ہے نا؟ یحکم بہ ذوی عدل، یہ کون فیصلہ کرے گا؟ یہ انسان خود نہیں کرے گا، ذوی عدل، ہے نا؟ اب اس کو دیکھیں کہ اس کا کیا مطلب ہے نا؟ ذوی جیسے آپ کو بتایا کہ دو کے لیے، زی کا مطلب ہوتا ہے والا، دو لوگ، عدل انصاف کرنے والے، دو عدل والے فیصلہ کریں گے۔ اب یہ عدل والے کون ہوں گے اس کو بھی اسپیسیفائی کیا گیا ہے، عدل والے وہ ہوں گے جو دین پر عمل کرنے والے، دین والے، فرائض پر عمل کرنے والے، فرائض کون سے ہیں؟ جیسے نماز روزے کے پابند، کبیرہ گناہوں سے بچنے والے، صغیرہ پر اصرار نہ کرنے والے، اور بندوں کے حقوق دینے والے۔ یہ ساری چیزیں آپ لوگ یاد رکھیں، ہے نا؟ عدل کا مطلب حق ادا کرنے والے، انصاف کرنے والے، دو معتبر لوگ تم میں سے، یعنی کیا شرط ہے کہ مومن ہوں، ہے نا؟ وہ فیصلہ کریں گے کہ یہ غلطی ہوئی ہے، اب اس کے بدلے میں کون سا جانور قربانی جو حرم میں بھیجی جائے، کعبہ پہنچائی جائے، یعنی وہ جانور مکہ پہنچایا جائے گا اور وہاں کے لوگوں کو کھانا کھلایا جائے گا۔ ایک تو یہ ہو گیا آپشن، ہے نا؟ اچھا، اس کے بعد کیا آپشن؟ اگر یہ نہیں کر سکتے ہیں، یہ نہیں اگر کر سکتے تو کفارہ ہے، شکار کی قیمت کے برابر، جس کو شکار کیا اس کی جتنی قیمت بنی ہے، جتنے پیسے بنے ہیں، اتنے پیسوں سے مسکینوں کو کھانا کھلایا جائے، ٹھیک ہے؟ اچھا، تیسرا آپشن یعنی دو چیزیں اگر نہیں کر سکتے تو پھر روزہ رکھیں، اتنی ہی قیمت، قیمت کا اندازہ کر کے، اور جتنے قیمت اس کی بنی اس میں جتنے دن کا روزہ بنے گا پھر اتنے دن کا روزہ، یعنی چھوٹا جانور ہے کہ بڑا جانور ہے، اس سے کتنے پیسے بنے، اور یہ کون طے کرے گا؟ یہ ذوی عدل، ہے نا؟ تو اس حکم کے آنے سے پہلے اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں؟ دیکھیے، مثل ما قتل من النعم یحکم به ذوی عدل منکم ہدیم بالغ الکعبہ، ایک ہو گیا، او کفارۃ طعام مساکین او عدل ذالک صیامن لیذوق وبال امرہ، تاکہ وہ چکھ لے جو اس نے کام کیا تھا، جان بوجھ کے شکار کیا تھا، اس کے بدلہ اس کو مل جائے۔ اور ساتھ میں اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ عفا اللہ عما سلف، ہاں اگر پہلے کر چکے نہیں پتا تھا تو وہ اللہ تعالیٰ نے معاف کر دیا، لیکن اگر حکم آ گیا اور ومن آدا، اور پھر اس نے دوبارہ کیا، فینتقم اللہ منہ، تو اللہ تعالیٰ انتقام لے گا، اور اللہ تعالیٰ زبردست انتقام لینے والا، کتنا، یعنی کہ یہ سخت آیات ہیں، یعنی کہ یہ احرام کی حالت میں حکم ہے، جیسے انسان کوئی یونیفارم پہنتا اس پر ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ اس کا احترام کرے، اس طرح احرام پہننے کے بعد ذمہ داری عائد ہو گئی کہ شکار تفریح ہے، اپنے آپ کو روکنا ہے، اسی طرح ہر وہ چیز جس کا ہمیں شوق ہے اسے رک جانا ہے۔ بعض لوگ ٹی وی دیکھنے کے بہت شوقین ہوتے ہیں، کمپیوٹر، ڈیجیٹل گیمز، مستقل فون کرنا ہے نا؟
بعض لوگ دیکھیں نا abaya اسکارف پہن کے ایسی ایسی حرکتیں کرتے ہیں، تو لوگ کہیں گے دیکھو یہ مسلمان ہیں اور یہ ایسی حرکتیں کر رہے ہیں۔ ویسے تو وہ حرکت کبھی بھی نہیں کرنی چاہیے، لیکن پھر وہ مسلمان کو بھی بدنام کرنا۔ تو احرام کیا ہے؟ لباس اور حدود حرم دونوں اہم ہیں، اور یہ ایک ٹریننگ ہے نا۔ اس کا احترام کرنے اسلامک ویلیوز ہم کو بتائی جا رہی ہیں۔ اور اسی سے دیکھیں، دیکھیں ہم نے ابھی پہلے کیا پڑھا کہ سید البر کے بارے میں ہم کو بات ہوئی کہ احرام کی حالت میں۔ اب یہ دوسرا حصہ سید البحر، اوہل لکم سید البحر، اور تم پر جو ہے وہ سمندر کا شکار جو ہے وہ حلال کر دیا گیا ہے نا۔ سمندر کا شکار، سید البحر آپ کو بتایا، یہ لکھ لیں کہ جس کا مولد اور مسکن پانی ہو، ہے نا۔ اگر کوئی جانور جو ہے وہ باہر رہ کے بھی زندہ رہ لیتا ہے، جیسے مرغابی وغیرہ، وہ اس میں نہیں آتی ہیں، تو وہ جانور جو پانی میں ہی رہے، ہے نا، تو وہ جو ہے وہ حلال کر دیا گیا۔ نہ صرف وہ حلال کر دیا گیا بلکہ وہ طعام ہو، اور اس کا کھانا بھی۔ طعام ہو کے بارے میں خاص طور پہ یہ بات کی گئی ہے تفسیر ابن کثیر میں بھی، کہ اس کا مطلب ہے کہ اگر کوئی مچھلی باہر پڑی ہے، جیسے کہ سمندر کی لہریں آتی ہیں اور واپس چلی جاتی ہیں، اور بہت ساری مچھلیاں اس میں آئیں اور باہر رہ گئیں اور پھر اندر نہیں جا پائیں، تو ہم کو مردہ حالت میں ملی، ہے نا۔ جب ہم نے حلال حرام کا پڑھا تھا تو دو چیزیں مردہ جائز تھی، ایک ٹڈی اور ایک مچھلی۔ تو مچھلی مردہ بھی ہوتی تو اس کو ہم ذبح نہیں کرتے ہیں نا، تو طعام ہو تو اس کو بھی کھا سکتے ہیں، تو متاع لکم وللسیارہ، تمہارے لیے بھی اور مسافر کے لیے اور قافلے والوں کے لیے بھی۔ اور پھر دوبارہ اللہ تعالیٰ نے ریپیٹ کیا، حرم علیکم الصید البر، اور خشکی کا شکار تم پر جو ہے وہ حرام کیا گیا ہے جب تک تم احرام کی حالت میں ہو۔ پھر اللہ تعالیٰ نے تقوی ہمیں یاد دلائی، واتقوا اللہ الذی الیہ تحشرون، اور اللہ کا تقوی اختیار کرو کیونکہ تم کو اسی کی طرف پلٹنا ہے۔ تو حلال کر دیے گئے شکار سمندر، صرف سمندر نہیں، یعنی وہ سارے جانور جو پانی میں رہتے ہیں، ہے نا۔ دریا یا جوہر ہوتا ہے بعض دفعہ، ہم ہے نا سید البحر کہلاتے ہیں۔ مچھلی بھی اور اس کا کھانا بھی، ہے نا۔ مچھلی سمندر کے کنارے مردہ حالت میں، صحابہ کا قصہ ایک باقاعدہ ہے کہ بہت ہی بھوکے تھے، کچھ کھانے کو نہیں تھا، اور ایک بہت بڑی مردہ مچھلی ساحل پر ملی، ہے نا۔ پھر وہ بہت عرصے تک، تقریباً 6-7 دن تک، اور پھر اس کی ہڈیوں کو جمع کیا تو وہ اتنی بڑی وہ برج سا بن گیا جس کے نیچے سے جو ہے وہ اونٹ گزر جاتا ہے نا۔ تو یہ کون کون کھا سکتا ہے کہ مقیم بھی کھا سکتے ہیں، مسافر بھی کھا سکتے ہیں، لیکن خشکی کے جانور حالت احرام میں جو ہے وہ حلال حرام کر دیے گئے ہیں۔ اور بار بار اللہ تعالیٰ جو ہے وہ کس کی بات کر رہے ہیں کہ تقوی اختیار کرنے کی۔ اور اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں کہ اِنَّ إِلَيْنَا إِيَابَهُمْ وَإِنَّ إِلَيْنَا حِسَابُهُمْ، تو شرون، ہمیں اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹنا ہے نا۔ اللہ تعالیٰ ہم کو سب کو جمع کریں گے میدان حشر میں، اللہ تعالیٰ کو جواب دینا ہے ہم سب کو ہم۔ تو یہ بالکل جو ہے سمجھے ہم نے فوکس ہو کے بات کی ہے نا، کیونکہ دیکھیے آج کل جو ہے ہم کو شاید اس کی اہمیت نہ پتہ چلے کیونکہ ہم میں سے کوئی شکار نہیں کرتا، لیکن جو ہے بہت سے لوگوں کو آپ نے دیکھا ہوگا، ہمارے ایک بہت سے جاننے والے ہیں جو ہفتے میں ایک دفعہ ضرور شکار کے لیے جاتے ہیں، شکار کی چیزیں بھی لاتے ہیں اور کھاتے ہیں نا۔ اور اس وقت تو یہ شکار کرنا اور سیر کرنا بہت ہی زیادہ جو ہے ان کو مرغوب چیز تھی، اس لیے خاص طور پہ جو ہے ان کو منع کیا گیا ہے۔ اور اس کا میں نے آپ کو تعلق کیا بتایا ہے کہ جو سورہ مائدہ کی ہم نے شروع میں پہلی اور دوسری آیت پڑھی تھی، تو اس کو تھوڑا سا ہم جائزہ لے لیتے ہیں، اگر کوئی چیز اس میں سے ہماری چھوٹ گئی ہو تو ہم اس کو دیکھ لیتے ہیں کہ کیا کیا چیز جو ہے۔ اور حضرت یوسف علیہ السلام کی بھی میں نے آپ کو مثال دی کہ انہوں نے کس طرح سے اپنے آپ کو بچایا ہم، اور انہوں نے جو ہے اس پر قید خانے کو جو ہے پریفر کیا ہم۔ تو ہم سب کو بھی جو ہے جو حکم آ گیا تو ہم کو فوراً اس پر عمل کرنے والا بننا چاہیے۔ پیچھے بھی ہم نے جو ہے وہ قسم توڑنے کی قسمیں پڑھی تھیں، اور اس میں بھی اسی طرح سے تھا کہ مسکینوں کو کھانا کھلانا یا روزے رکھنا، وہ ساری چیزیں ہم نے پڑھی تھیں نا۔ تو یہاں بھی وہی بات کی گئی ہے، اور اس کا تعلق پھر آگے کی آیات سے بھی ہے۔
تو اب اگر آپ لوگوں کا کوئی سوال ہے تو وہ کر لیں، اور اپنا اپنا راہ عمل ہے نا۔ اور اس میں جو ہے ہم نے پہلے بھی پڑھا تھا کہ التوبۃ تہدم ما قبلہا، تو اگر کسی کو پہلے نہیں پتا تھا اور احرام کی حالت میں اس نے کچھ ایسا، اس سے کچھ ہوا، تو ظاہر ہے کہ اللہ تعالیٰ معاف کرنے والے ہیں۔ تو کوئی بھی حکم آنے سے پہلے اگر ہم سے کوئی بھی غلطی ہوئی ہے تو ہم اللہ تعالیٰ سے توبہ استغفار کریں، اور اگر کوئی کفارہ پہلے ہم سے غلطی ہوئی ہے اس کا کفارہ ابھی بھی ہم اگر پے کر سکتے ہیں تو ہم وہ پے کریں، ہے نا۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ ہم کو معاف کریں گے۔ اب میرا خیال ہے ٹائم ہمارا کتنا رہ گیا ہے؟ ہاں تھوڑا سا ٹائم ہے، تو آپ لوگ جلدی سے رائے عمل کر لیں۔ اور کوئی سوال ہو نا تو پہلے سے آپ بھیج بھی سکتے ہیں، تاکہ اگلی تو ہم اس کو اچھے طریقے سے ڈسکس کر لیں، کیونکہ ابھی ٹائم زیادہ نہیں ہے۔ رائے عمل بتا دیں جلدی جلدی۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی ڈاکٹر صاحب، مجھے ایک میرے ساتھ ساتھی تھی، ہم لوگ عمرے پہ گئے تھے، تو وہ جیسے ایک ہوتا ہے نا کہ کاکروچ نظر آیا، تو ظاہر ایک عادت بنی ہوتی ہے اس وقت ذہن میں بھی نہیں کہ میں احرام کی حالت میں ہوں، تو انہوں نے فوراً نا جوتے سے اس کو مارا تھا، کاکروچ کو، تو وہ تو اس میں پھر ان کو دم دینا پڑے گا نا، وہ کہہ رہی تھی کہ میرے پہ اب دم واجب ہو گیا ہے جب انہوں نے نہیں ریئلائز۔ اس میں جو ہے نا، میں یہ بتانا بھول گئی کہ کچھ جانوروں کی تو باقاعدہ تفسیر ابن کثیر اور ہر جگہ باقاعدہ لسٹ آئی ہے۔ ایک تو دیکھیں جو وحشی جانور ہوتے ہیں، وحشی جانور جو ہے، ظاہر ہے کہ اب ہم لوگوں کو تو اس کا ظاہر ہے کہ موقع نہیں ہوتا کہ کوئی وحشی جانور ہمارے پر حملہ کرے، لیکن ایک زمانے میں ایسا بھی ہوتا تھا، ہے نا، تو کوئی شیر وغیرہ۔ لیکن پاگل کتا، ہے نا، پھر کہتے ہیں کہ کوا چیل بھی بعض دفعہ، ہے نا، پھر اس کے علاوہ جو ہے بچھو، سانپ، یہ ان سب کو مارا جا سکتا ہے جس کی وجہ سے ہم کو کوئی نقصان ایسا ہماری جان کو پہنچے ہیں۔ اب کاکروچ جو ہے وہ ظاہر ہے کہ ایسی چیز نہیں ہے کہ ہماری جان کو کوئی نقصان پہنچائے، لیکن اگر ان انٹینشنلی، جیسے کہ ہم لوگ اپنے گھر میں بھی کاکروچ مار لیتے ہیں، ہے نا، اب انہوں نے مار دیا ہے، تو ایز سچ تو مجھے نہیں لگتا کہ کفارہ ہوگا، لیکن پھر وہی بات ہے کہ میں مفتی نہیں ہوں کہ میں اس کا جواب دے سکوں، لیکن مجھے لگتا ہے کہ کوئی ایسی چیز ہے نہیں کہ اس کا کفارہ دیا جائے۔ جی وہی نا، اس کو ان ہائیجینک بھی لے سکتے ہیں نا، کہ ایک ظاہر ہے وہ ایک چیز جی گٹر وٹر سے رکھے، ان ہائیجینک تو ہوتا ہی ہے نا، گٹر ہاں، وغیرہ ان سے نکل ہائیجینک تو آتی ہوتا ہے ہی ہے، تو۔ بالکل ہے۔ جی تو اس کو میرا خیال ہے کہ پھر تو وہ بہت کنفیوز ہو رہی تھی، تو وہ بالکل بہت، ہم لوگ اس وقت ینگ تھے تو اتنا ہمیں آئیڈیا نہیں تھا کہ کسی سے وہ لیں، تو کہتی میں دم دے دوں گی نا، تو مجھے ایک دم سے جی یہ جی بات یاد آئی۔ اور راہ عمل تو میں بس یہی اندازہ لگا رہی تھی تھرو آؤٹ لیکچر میں کہ واقعی ہر چیز جو ہماری ہے نا، کوئی بھی ہمارے عبادت، ہمارا کوئی عمل، کوئی بھی زندگی کا عمل ہے، اس کی فاؤنڈیشن جو ہے نا، بالکل جو لیپ فاؤنڈیشن ہے وہ تو بس تقویٰ ہے، کہ ساری اس کی بنیاد جو ہے نا، کہ بس ہمیں ہر حال میں جو ہے نا، آپ حالت احرام ہے یا غیر احرام ہے یا کچھ ہے، آپ لوگ موجود ہیں ارد گرد یا نہیں، لیکن بس یہ والی جو فیلنگ ہے نا کہ واقعی میں کسی کی نظر میں ہوں، میری ہر عمل ریکارڈ ہو رہا ہے، تو بس یہ بہت بڑا ایک وہ کہنا چاہیے کہ فیکٹر ہے جو ہمیں الحمدللہ کے ہر اس سے بچا سکتا ہے۔ بالکل، بہت ہی اچھی انہوں نے بات کی، دیکھی وہی ہم نے بات کہی تھی نا، جیسے ہم رمضان آتا ہے تو ایک جملہ کہتے ہیں کہ، کیا کہتے ہیں کہ زندگی ایک روزہ ہے اور میں روزے سے ہوں۔ جیسے روزے کی حالت میں ہم بہت ساری چیزوں کو اپنے اوپر حرام کر لیتے ہیں نا، تو ہماری جو زندگی ہے وہ ایک روزہ ہے، جو چیز اللہ تعالیٰ نے میرے لیے حرام کی ہے میں اس کو حرام کر دوں، کیونکہ روزے کی حالت میں ہم حلال چیزوں کو بھی رک جاتے ہیں نا۔ تو احرام کی حالت وہ ہوتی ہے خاص حالت میں، اور وہ حج کا سفر صرف ایک دن کا یا ایک واقعہ نہیں ہے، بلکہ اس کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے مجھے کیا کیا سکھایا ہے، تو میں ہر وقت ایک احرام کی حالت میں ہی ہوتی ہوں، یعنی کچھ چیزیں منع ہے میرے لیے اور کچھ چیزیں میرے لیے پسندیدہ ہیں جو اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ میں کروں، تو میں وہ کروں، اور جس سے اللہ تعالیٰ نے روک دیا میں اسے رک جاؤں، ہے نا، یہ ہم سب کے ذہن میں ہونا چاہیے بالکل۔ جی اور کون بتائے گا؟ ڈاکٹر زا میں بتاؤں کچھ؟ جی ڈاکٹر رومانہ۔ میں بس اپنے لیے یہ والی آیت میں دیکھ رہی تھی کہ میں اپنی جو ہے وہ راہ عمل اس آیت سے بناؤں کہ لِیَعْلَمَ اللَّهُ مَن يَخَافُ بِالْغَیْبِ،
کہ اللہ تعالیٰ ہر وقت مجھے دیکھ رہا ہے اس بات سے کہ میں بغیر دیکھے اللہ تعالیٰ سے ڈرتی ہوں یا نہیں ڈرتی غیب میں. کوئی جو ہے وہ یہ میں اپنے لیے راہ عمل رکھوں کہ اللہ تعالیٰ ہر وقت مجھے آزما رہا ہے کسی بھی طریقے سے، اور جان رہا ہے، مجھے پرکھ رہا ہے، میری کسوٹی پہ ہے کہ کیا میں اس سے بغیر اس کو دیکھے اس سے ڈر رہی ہوں یا نہیں ڈر رہی ہوں. بالکل بالکل، یہ باقاعدہ ہمیں تصور کرنا چاہیے. اور آپ لوگ کو یاد ہوگا کہ میں نے اپنا، جب میں چھوٹی تھی تو ایک قصہ اکثر میں آپ لوگ کو سناتی ہوں کہ ہماری امی کی کوئی بیان سننے جاتی تھی تو وہ ہمیں بھی ساتھ لے کے جاتی تھی. تو وہ خاتون بہت ہی، یعنی کہ بیان زور زور سے کرتی تھیں اور بہت لوگ بھرے ہوئے ہوتے تھے، لیکن وہ تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد کہتی تھیں کوئی دیکھے نہ دیکھے پر خدا تو دیکھتا ہوگا، یوں زور سے کہتی. اور میں اس وقت بہت چھوٹی تھی اور میرے دماغ میں ایسا وہ فٹ ہو گیا کہ کبھی گھر میں جیسے نہیں بچے شرارتیں کرتے ہیں تو کوئی چیز میں ایسی الٹی سیدھی حرکت کرنے کا سوچتی تو میرے دماغ میں آتا کوئی دیکھے نہ دیکھے پر خدا تو دیکھتا ہوگا. تو وہی بالغیب نا، تو وہ کیونکہ کتنا ہم لوگ پڑھ لیں کر لیں لیکن کہیں نہ کہیں ہم لوگ مار کھا جاتے ہیں کہ ہم لوگ جو ہے کہیں نہ کہیں جو ہے ہم سے غلطیاں ہو جاتی ہیں. تو اپنے آپ کو بہت پکڑنا ہے، بہت پکڑنا ہے، کیونکہ انسانوں کا ڈر پھر بھی کیوں ہو جاتا ہے ہم لوگ کے دماغ میں، اور کیوں اللہ تعالیٰ بالغیب والی بات کیوں ہمارے ذہن سے تھوڑی پیچھے کیوں جاتی ہے. ہر شخص نے آپ کو دیکھے ہیں کہ کہاں غلطی ہو رہی ہے مجھ سے. جی ڈاکٹر سے ذرا یہ آپ بتائیں گے یہ زوا عدلن کے جو آپ بتا رہی تھیں اس میں بھی مجھے ایک اپنے لیے راہ عمل مل رہا ہے کہ میں کیوں نہیں زوا عدلن میں شامل ہوتی کہ جو دین والے ہیں، حق ادا کرنے والے ہیں، انصاف کرنے والے ہیں، کبیرہ گناہوں سے بچنے والے ہیں، صغیرہ گناہوں کا بھی لحاظ رکھتے ہیں. یہ جو آپ بتا رہی تھی باتیں تو یہ سب ماشاء چیزیں اللہ یہ بہت ہی چیک اچھا اینڈ. پوائنٹ آپ نے بتایا، کیونکہ ہم سوچتے ہیں وہ تو کوئی اور ہی لوگ ہیں، میں کیوں نہیں ہو سکتی زباد. بہت ہی اچھا پوائنٹ آپ نے بتایا. دیکھیں ہم سب ایک دوسرے سے سیکھتے ہیں، کیونکہ واقعی قرآن کی دیکھیں ہم صرف 2 آیات پورے ہفتے میں کرتے ہیں، 2-3 آیات سے ہمارے لیے کتنا سیکھنے کو ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے والا بنائے. بہت ہی. اب ہمارا ٹائم ہو گیا، چلے ہم مل کے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگ لیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم کو ذبح عدل میں شامل کرے اور ہم ہر وقت احرام کی حالت میں واقعی کہ ہمیں کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا، کہاں اپنے ہاتھوں کو اور تیروں کو اور نیزوں کو روکنا ہے، کس حد تک روکنا ہے، کیا کرنا ہے نا، کہ گناہ جو ہے ہمارے سامنے آئے اور ہم اس کو شکار نہ کریں. اللہم آنس وحشتی فی قبری، اللہم ارحمنی بالقرآن العظیم وجعلہ لی اماما ونورا وہدی ورحمہ. اللہم ذکرنی منہ ما نسیت وعلمنی منہ ما جہلت وارزقنی تلاوتہ آناء اللیل وآناء النہار واجعلہ لی حجتا یا رب العالمین. اے اللہ تعالیٰ مانوس کر دے ہماری وحشت کو ہماری قبر میں، اور اے اللہ تعالیٰ اس قرآن کی وجہ سے ہم سب پر رحم کر. اے اللہ تعالیٰ اس قرآن کو ہمارے لیے ہدایت، امام، نور اور رحمت بنا دے. اے اللہ تعالیٰ ہم جو بھول جائیں ہم کو یاد کرا دے، اور ہم کو وہ سکھا جس کا ہم کو علم نہیں. اور اے اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے کہ ہم دن کی گھڑیوں رات کی گھڑیوں میں اس کی تلاوت کریں، اس پہ عمل کریں ہم، اور اس کو ہمارے حق میں حجت بنا دے. سبحانک اللہم بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیرن کثیر.